अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जियो न्यूज़ पर आप देख रहे हैं आपस की बात। मैं हूं मुनीब फारूक और मेरे साथ मौजूद हैं नजम सेठी साहब। नाज़रीन, प्रोग्राम के पहले हिस्से में बात करेंगे हम उस मेमो गेट के हवाले से जो काफ़ी अरसे तक छाया रहा पाकिस्तान के ऊपर, और हमने काफ़ी प्रोग्राम्स में कहा था कि इस गुब्बारे से हवा निकल चुकी है। अब देखना ये है कि फाइनली कब इसका गेट बंद होगा, क्योंकि अभी तक हम इंतज़ार कर रहे हैं, कोई फाइनल कंक्लूजन सामने नहीं निकले। इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स इसके अंदर ज़रूरी हुई हैं, वो इसलिए क्योंकि जनरल पाशा ने टेस्टिफाई किया है और उनकी टेस्टिमनी बड़ी इंपॉर्टेंट थी। कितना अच्छा क्रॉस एग्जामिन उन्हें किया गया, ये देखने से ताल्लुक़ रखता है, सोचने से ताल्लुक़ रखता है, क्योंकि उसका टेक्स्ट अगर आप पढ़ें टेस्टिमनी का, तो उसके अंदर लगता है कि शायद कुछ सवालात जितने सख्त किए जाने चाहिए थे उतने नहीं किए गए। हुसैन हक्कानी साहब क्या डिमांड करते हैं, कमीशन प्रिसाइसली उनसे क्या डिमांड कर रहा है अब कि क्या क्या हुसैन हक्कानी साहब को करना चाहिए और क्या कंक्लूजन्स ड्रॉ कर सकता है कमीशन एट द एंड ऑफ द डे अगर हुसैन हक्कानी साहब की तरफ से मैक्सिमम कोऑपरेशन नहीं मिलती। नाज़रीन, इसके अलावा पार्लियामेंट्री कमेटी और नेशनल सिक्योरिटी का इजलास फिर हुआ। आप देखते हैं कि नई सिफारिशात जो हैं वो मियां नवाज शरीफ साहब उनको मानते हैं या नहीं मानते। मौलाना फजल रहमान साहब अभी तक नहीं मान रहे और उन्होंने अपना जो बॉयकॉट का आज भी सेशन था वो जारी रखा, नहीं आए, हिस्सा नहीं बने पार्लियामेंट्री कमेटी का। अब देखना ये है कि क्या होगा आगे, क्या वही बात होगी कि मेजॉरिटी डिसीजन होगा पार्लियामेंट का, वही प्रिवेल करेगा, या कोई कंसेंसस डेवलप हो सकेगा। हिना रबानी खर साहब के हवाले से आज सारा दिन खबरें चलती रहीं, वो भी सेठी साहब से पूछेंगे उनमें कितनी हकीकत थी और कितना अफसाना था। सेठी साहब, वी हैव अ लॉट टू डिस्कस अगेन वी हैव अ लॉट टू डिस्कस। आपके और हमारे जनरल पाशा, उनकी टेस्टिमनी भी है डिस्कस करने के लिए, और हुसैन हक्कानी साहब के हवाले से बात होगी। पहले वैसे एक मैं बात कर लूँ, ये क्योंकि लोग बड़े आज पूछ रहे थे कि ये हिना रबानी खर साहिबा के हवाले से बात सारा दिन चलता रहा कि उनको चेंज किया जा रहा है अपेरेंटली, कोई उनकी कोई भारतीय मीडिया से इनफैक्ट ये चीज़ एमिनेट हुई एक रिपोर्ट से कि शायद उनकी कोई इख्तलाफात थे जरदारी साहब के साथ एक पर्टिकुलर इशू के ऊपर जब वो लाहौर तशरीफ लाए थे। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। फॉरेन मिनिस्टर साहिबा को साथ इसलिए नहीं ले जाया गया कि बहुत हैवी हो जानी थी डेलीगेशन, फिर ऐसे लगता था कि सारी पाकिस्तान की हुकूमत उठ के चली गई है। प्रेसिडेंट, फॉरेन मिनिस्टर, इंटीरियर मिनिस्टर, इट वुड सेंड द रॉन्ग सिग्नल्स। ये प्राइवेट विजिट थी, फॉरेन मिनिस्टर का साथ जाने का कोई तुक नहीं बनता था। इंटीरियर मिनिस्टर तो आपको पता ही है, वो तो हर जगह जरदारी साहब के साथ। हाँ, तो वो, और फिर मेरा ख्याल है वो सिक्योरिटी का भी मसला होता है, तो वो उस खाते में वो चले गए, क्योंकि उनको समझाना था ना इंडियंस को कि वो जो एविडेंस हाफिज सईद साहब के खिलाफ आपने दी नहीं दी, उसका क्या हुआ, क्या हम तफ्तीश कर रहे हैं, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। तो हिना को इसलिए नहीं लेके गए कि दे डिड नॉट वांट टू गिव द इंप्रेशन कि ये इतनी बड़ी कोई फॉरेन इनिशिएटिव, फॉरेन पॉलिसी का बहुत बड़ा इनिशिएटिव लिया जा रहा है। नहीं तो फिर तवक्कुआत बढ़ जाती है फिर, और खाली हाथ वापस आते तो लोगों ने पूछना था, लो जी सारे तुसी उठ के चले गए तो की लेके आए हो, खाली हाथ आए हो। तो इसलिए अदरवाइज कोई ऐसी इशू नहीं है। हिना इज फॉरेन मिनिस्टर, विल रिमेन फॉरेन मिनिस्टर, एंड कोई इशू नहीं है उनका, ना प्राइम मिनिस्टर के साथ, ना आर्मी लीडरशिप के साथ, ना प्रेसिडेंट के साथ। ओके, फेयर इनफ। सो क्लैरिफिकेशन होगी, ऑल्दो प्राइम मिनिस्टर हाउस से भी क्लैरिफिकेशन आ गई थी, लेकिन वी वांटेड आपको अंदर की बात बता रहे हैं ना, ऑब्वियसली आपस की बात जो कि सामने नहीं। अच्छा सेठी साहब, लेट्स मूव अहेड। मेमो के हवाले से बात करते हैं। ऑब्वियसली इसके बारे में बहुत डिस्कशंस हुई हैं, बहुत से लिखा भी गया है लोगों की तरफ से। अब कमीशन प्रिसाइसली क्या चीज़ें कह रहा है, क्या चीज़ें मांग रहा है? वो हक्कानी साहब को कहते हैं आप नहीं आ रहे, अब वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से कह रहे हैं कमीशन के लिए आप लेकर आए उन्हें पाकिस्तान, क्योंकि एश्योरेंसेस दे के गए थे हक्कानी साहब। कमीशन वांट्स के ब्लैकबेरी हैंडसेट जो कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की प्रॉपर्टी है वो हैंड ओवर करें। कमीशन वांट्स कि हक्कानी साहब एक कंसेंट लेटर लिखते हैं टू द रिम फॉर वेवर ऑफ प्राइवेसी राइट्स। सो अगर देखा जाए डिमांड्स इन टर्म्स ऑफ इन्वेस्टिगेशंस बड़ी जायज़ हैं। डिमांड जायज़ भी हैं और उनके ऊपर जो जवाब आएगा वो भी जायज़ होगा। कैसे? अच्छा, पहली बात तो ये है कि हक्कानी साहब को ये डिमांड है कि उनको भी वही ट्रीटमेंट दी जाए जो ट्रीटमेंट मंसूर इजाज़ साहब को दी। उससे मुराद उनकी ये है कि अगर उनको वीडियो कॉन्फ्रेंस की इजाज़त दी गई थी एट ग्रेट एक्सपेंस, तो पाकिस्तानी नेशनल का तो और भी ज़्यादा हक होता है। ही इज़ आफ्टर ऑल योर ओन कंट्रीमैन, एक्स एम्बेसडर। नंबर 2, उनके ऊपर कोई केस नहीं है, ये एक इंक्वायरी हो रही है। ही इज़ नॉट एन अक्यूज्ड। यहाँ लोग भूल जाते हैं, लोग समझते हैं वो तो ऑलरेडी अक्यूज्ड है। एक्चुअली लोग समझते हैं ही इज़ अक्यूज्ड गिल्टी, और बस अब मोहर लगाने की बात और जेल भेजने की बात है। फैक्ट्स ये हैं कि ये इंक्वायरी कमीशन है, ये नो मोर देन एन इंक्वायरी कमीशन। इंक्वायरी कमीशन अपनी रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट को देगी, सुप्रीम कोर्ट फैसला करेगा
کہ اس کے بارے میں کوئی گورنمنٹ کو کہنا ہے کہ ان کے اوپر کوئی کیس کیا جائے یا نہ کیا جائے، اور پھر اس کیس کی کیا نوعیت ہوگی، کس سیکشن کے تحت ہوگا، اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ۔ پھر اس سٹیج پہ اگر حقانی صاحب اس سٹیج پہ بلائے جائیں کہ آپ کے خلاف یہ کیس ہے، جیسے مشرف کے خلاف کیس ہے یا قیوم صاحب کے خلاف، فارمر جج لاہور ہائی کورٹ عبدالقیوم صاحب، یاد ہے آپ کو، فارمر اٹارنی جنرل، ان کے اوپر بھی کیس ہے، وہ فرار ہے، اب سکانڈر ہے۔ تو حقانی صاحب کی بھی وہ کیس ابھی کیس نہیں ہے، ابھی ایک انکوائری کمیشن ہے۔ اب انکوائری کمیشن میں اتنے ہارڈ اینڈ فاسٹ رولز، میں نے کہیں پڑھا ہے کہ شاید یہ بھی ایک کہا گیا کسی نے کہ جی اگر وہ نہ آئے، ہم نے بلایا اور وہ نہ آئے تو ہم وارنٹ بھی ایشو کر سکتے ہیں۔ ارے بھائی آپ ایشو تو سب کچھ کر سکتے ہیں نا، the judiciary can do whatever they like. Their word is law. Their word is law. Full stop. مگر لاء کا بھی تو تقاضے ہیں نا، ڈیو پروسیس۔ میں سمجھتا ہوں جوڈیشری نے بہت تحمل کے ساتھ اور گریٹ ڈیو پروسیس کے ساتھ، اور میں بڑی فخر کی یہ بات ہے مجھے کہ انہوں نے منصور اعجاز کے ساتھ جیسے ڈیل کیا ہے۔ منصور اعجاز صاحب نے پہلے کہا کہ وہ آ رہے ہیں، مجھے سیکیورٹی پرووائڈ کی جائے۔ کمیشن نے کہا بالکل پوری سیکیورٹی پرووائڈ کی جائے گی۔ کمیشن کہہ سکتی تمہیں کیا ڈر ہے، کیا سیکیورٹی، وائی آر یو کریٹنگ اے سانگ اینڈ ڈانس، نہیں کہ نہیں ٹھیک ہے، یو آسک فار اٹ، گیٹ اٹ۔ پھر انہوں نے کہا کہ میں ایک ہفتہ ابھی نہیں آ رہا، سب تیاری تھی یہاں، اچھا آپ نہیں آ رہے، کیوں نہیں آ رہے، اب بس میں کچھ کر رہا ہوں، اچھا جی ٹھیک ہے، ڈزنٹ میٹر، ٹائم دے دیا، یہ ایک حق ہوتا ہے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا جی کہ اب میں سوچا کہ میں آؤں گا ہی نہیں، میری سیکیورٹی کا مسئلہ بن گیا۔ کمیشن نے کہا اچھا سیکیورٹی کا مسئلہ بن گیا۔ اس وقت تھوڑی سی فرسٹریشن ہوئی کمیشن کو کہ یار اتنی بھی کیا بات ہے، ہم ساری ہر قسم کی سیکیورٹی پرووائڈ کر رہے ہیں، ہم کہہ بھی رہے ہیں ایشورنسز ہم دے رہے ہیں، خود کمیشن دے رہی ہے، تو واٹس دا پرابلم، مگر چلو ڈیو پروسیس مسٹ گیٹ اٹ رائٹ، از رائٹ، آل رائٹ، وی آر ناٹ کنونسڈ کہ وی شوڈ ڈو دا ویڈیو کانفرنس، یہی تھا نا۔ انہوں نے ایک ایکسٹینٹ تک انہوں نے کہا جی کہ اگر یہ نہیں آنا چاہتے تو پھر ہمیں کیا ضرورت ہے، ہم کیوں، مگر پھر سپریم کورٹ نے کہا نہیں کوئی بات نہیں، کمیشن نے کہا ٹھیک ہے یہ بھی ہم مانتے ہیں، کمیشن نے کہا ٹھیک ہے ہم وہاں انتظام کرتے ہیں، پھر پورا انتظام کیا گیا، پھر منصور اعجاز صاحب اور پھر وہاں ان کو بلایا، پھر منصور، اور جو آپ کو یاد ہوگا ایک سٹیج پہ منصور اعجاز نے کہا مجھے ویزا دلوائیے، میں آ رہا ہوں، پھر کمیشن نے گورنمنٹ کو کہا ویزا دلوائے، پھر ایک دن میں ویزا ملا، اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ، ایٹ ایوری سٹیج ڈیو پروسیس واز آبزروڈ۔ ہر قسم کی ڈیمانڈ منصور اعجاز کی کمیشن نے مانی، جیسے ماننی چاہیے۔ اگر اعتزاز احسن صاحب کے پیٹ میں درد ہو جاتی ہے تو 10 دن ملتوی ہو جاتا ہے، 2 ہفتے ملتوی ہو جاتا ہے، اور وہ آ کے اور وہ انہوں نے کہا جی کمال ہوگی، آپ ہنس رہے تھے جب میں کہہ رہا تھا کہ میرے پیٹ میں درد ہے، تو انہوں نے کہا نہیں سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، بیکاز دس از دی ڈگنیٹی آف دا کورٹ۔ ادھر ادھر ریمارکس تو ججز پاس کرتے ہیں یار، دیٹس دیئر رائٹ، آفٹر آل دے آر لارڈشپس، دے آر آنریبل لارڈشپس، تو ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ چوہے صاحب نے ایویں تھوڑا سا ٹائٹ کیا، یو نو چوہے صاحب لائرز ڈرامے تو کرتے ہیں، بٹ ڈیو پروسیس ہو رہا ہے وہاں پر، بالکل ڈیو پروسیس ہو رہا ہے، وہ چوہے صاحب کھینچی جا رہے ہیں، حالانکہ سب کو پتا ہے کھینچ رہے ہیں، لیکن مگر عدالت کہہ رہی ہے اچھا بھائی کھینچ رہے ہو، ہمیں سب پتا ہے کہ تم کھینچ رہے ہو، تم ڈیلے کر رہے ہو، سن لیں گے آپ، عدالت کہتی ہے کہ ڈیو پروسیس کا مطلب ہی ہے اس ملک میں، یہاں تو سال 2 سال 3 سال ہیئرنگ ہی نہیں ہوتی، وکیل آتا ہے میں بزی ہوں، دوسرا کہتا ہے میں بزی ہوں، مہینہ پوسٹپون ہو جائے، ایڈجرنمنٹ ہو جائے، جو ساری یہاں کا ڈیو پروسیس از ایڈجرنمنٹس۔ تو آپ ایک کیس میں اس کو جو سارا ایک ہسٹری ہے، ٹریڈیشن، اس کو آپ نگیٹ نہیں کر سکتے۔ سو دا ججز ہیو ٹو بینڈ اوور بیکورڈز، وچ دا ججز ہیو بین ڈوئنگ ان ایوری کیس۔ دا ججز ہیو بین ویری کیئرفل ٹو الاؤ ڈیو پروسیس۔ ایک پرائم منسٹر کی ڈیلیز، پریزیڈنٹ کی ڈیلیز، لا منسٹر کی ڈیلیز، بالکل ہر چیز ججز نے کہا نہیں ٹھیک ہے، they have been bearing it, we will bear up with it, but we will continue with what we have to do. You want to make excuses, let the people judge whether this is an excuse or not. We'll go by the letter of the law, we'll give you the extension. تو اب تو آئی تھنک ان دس کیس اتنی اچھا ایک ریکارڈ ہے، تو میرا خیال ہے بڑا اتنا آسان نہیں ہوگا ضمیر کو اس میں سیٹسفائی کرنا، اور ڈیو پروسیس کی جو تقاضا ہے اس کو، کہ حقانی صاحب کو وہ کہتے ہیں جی میں بیمار ہوں، وہ کہتے ہیں میری بھی ویڈیو کانفرنسنگ کر لیں، تو میرا خیال ہے کہ وہ ڈیو پروسیس میں یہ کرنا پڑے گا۔ اگر نہیں کریں گے تو لوگ سوال کھڑے کریں گے کہ یار حقانی کے لیے ایک سٹینڈرڈز، باقی ساروں کے لیے دوسرے سٹینڈرڈز۔ اچھا ویسے اس کی بہت چانسز ہے وہ الاؤ ہو جائے گا سیٹھی صاحب، کیونکہ اب وہ فیئر پروسیس بھی ہے نا، ڈیو پروسیس ہے، فیئر ٹرائل ہے، 10A بھی آ گیا 18th امینڈمنٹ کے بعد، وہ سپریم کورٹ میں پینڈنگ ہے، وہ پروبیبلی ریلیف انہیں مل جائے گا۔ تو پتہ نہیں ملتا ہے یا نہیں ملتا، مگر ڈیو پروسیس کا تقاضا یہ ہے کہ ڈبل سٹینڈرڈز، اور میں سمجھتا ہوں جوڈیشری کے کوئی ڈبل سٹینڈرڈز نہیں ہے، سو آئی ایکسپیکٹ فیئر ٹریٹمنٹ۔
अब what they think of Hussain Haqqani, what you and I think of Hussain Haqqani, what the public thinks, those are separate matters. You are innocent until you are proven guilty. In this case, is not even a case against you. ये एक इंक्वायरी हो रही है. ये जो कहना कि जी वारंट्स इशू हो जाएंगे, कोई नहीं हो सकता ये वारंट, ये गुस्से में कोई इधर उधर किसी ने कह दिया हो, मगर ऐसी कोई बात नहीं. कमीशन में कहा है. अच्छा, नहीं, मेरे ख्याल कोई ऐसी बात नहीं है, इतना भी कोई नहीं करेगा. बिल्कुल. तो मैं समझता हूं कि ये जो रिक्वेस्ट है, हिस्ट्री में मेडिकल सर्टिफिकेट्स 99% जाली होते हैं. बिल्कुल. वही वो बी क्लास से ए क्लास जाना है, मेडिकल सर्टिफिकेट. डॉक्टर यार नु क्या यार, डॉक्टर साहब मोहर ला दे, डॉक्टर साहब ने मोहर ला, सारा चलता ही ऐसे. बिल्कुल. अदालत कहती है ठीक है, मोहर लगी, मैं ये कराऊं, मैं डॉक्टर को बुलाऊं, उससे पूछूं तुम्हारी नीयत क्या है, ये जेन्युइनली है या नहीं है, वो कह रहा है तो टेक इट फॉर ग्रांटेड. सो ये दिस इज पार्ट ऑफ आवर ट्रेडिशन. मेडिकल सर्टिफिकेट्स आर एक्सेप्टेड. वाजिद साहब का, वाजिद शमसुल हसन साहब, वो आपको याद होगा एबटाबाद कमीशन थी. उन्होंने कहा था भाई साहब जरा आइए ना, जरा दो हाथ हो जाए. तो भाई साहब ने कहा मैं तो बीमार आदमी हूं, आई कांट ट्रैवल. अच्छा चले ठीक है, फिर वीडियो पे आ जाए. तो मतलब है कि दीज आर प्रोसेसेस. तो मैं समझता हूं कि हुसैन हक्कानी हैज अ स्ट्रांग केस. आसमा जहांगीर वापस आ रही हैं, ये आ गई हैं, मुझे नहीं पता. उन्होंने रिक्वेस्ट भी फाइल की हुई है कि जब तक सुप्रीम कोर्ट के अंदर इनकी पिटिशन का फैसला नहीं हो जाता तो कमीशन कोई और फैसला ना करे किसी किस्म का भी. और मेरा ये ख्याल है ऐसे ही होगा, कमीशन कोई फैसला नहीं करेगी अंटिल द सुप्रीम कोर्ट डिसाइड्स. सुप्रीम कोर्ट के अंदर हक्कानी की पिटिशन है कि जी मेरी भी वीडियो लिंक होनी चाहिए, मेरी सिक्योरिटी का मसला है. एंड आई हैव नो डाउट, जैसे मेडिकल सर्टिफिकेट हुसैन हक्कानी साहब ने प्रूव किया है, सिक्योरिटी के भी जो इश्यूज है वो भी वो प्रोड्यूस करेंगे. मैं उस दिन ट्विटर के ऊपर देख रहा था, आपको पता है कितनी थ्रेट्स ट्विटर के ऊपर लोग हुसैन हक्कानी को दे रहे हैं, गालियां दे रहे हैं कि तू आ तो सही, तुझे तुम्हें तो ये कर देना चाहिए, तुम्हें तो ये कर देना चाहिए, वो कर देना चाहिए. मतलब है कि इस किस्म की बातें ट्विटर ओपन पब्लिक फोरम्स के ऊपर हो रही है और पता नहीं बाकी किस किस्म की थ्रेट्स हैं. सो आपको याद होगा, अगर थ्रेट ना होती तो ये जब आए थे तो वो प्रेसिडेंसी में छुपे रहे और हम यहाँ मजाक उड़ाते, और फिर प्राइम मिनिस्टर हाउस में बाहर नहीं निकलते थे. वो आर्मर्ड कार में वो आए जनाब, ऐसे था जैसे कि वो पता नहीं बैतुल्ला मसूद को लाया जा रहा है. मतलब इतनी तो मतलब है ही जेन्युइनली हैज रीजन टू बिलीव दैट हिज लाइफ इज फॉर वन रीजन और अनदर इज थ्रेटेड, जस्ट एज मंसूर इजाज थिंग. नाउ मंसूर may have been wrong, there may have been no security threat, इसीलिए हसन हक्कानी में भी रॉन्ग, बट उस दोनों की परसेप्शन शुड बी ट्रीटेड एट पार. शुड बी ट्रीटेड एट पार. बिल्कुल. तो अब ये है कि व्हाट्स द बिग डील, अगर उसकी भी वीडियो भी हो सकती थी, इनकी भी हो सकती है, इट्स नो बिग डील. नंबर 1. नंबर 2, कमीशन ने कहा है अपने ब्लैकबेरी हैंड ओवर करें. अभी आपने मुझे हक्कानी हैज सेड आई हैव लॉस्ट इट. कमीशन कैन टेक टू व्यूज ऑन दिस. हमने कहा प्रोड्यूस करें, आपने कहा गुम गए. अब कमीशन तीसरी बात तो कर नहीं सकती कि गुमी हुई चीज को आप लेके आए. हाँ, वो तो ऑब्वियसली गुम गई तो गुम गई. तो कमीशन अपने ज़हन में जरूर एक मार्कर तो बना लेते हैं, मार्कर बना लेगी कि यार ये बंदे ने गड़बड़ की है. वो एक टिल्ट उनके जहन में रहेगी, एक शक रहेगा कि ये हुआ या नहीं हुआ. बिल्कुल. दूसरी चीज उन्होंने कहा कि आप हमें लेटर दें कि आपको कोई इतराज नहीं है कि ब्लैकबेरी जो है आप अपनी राइट्स को वेव करते हैं, ताकि ये ज्यादा ट्रिकी इशू है. हुसैन हक्कानी अगर ये नहीं देते तो कमीशन के ज़हन में ये कमीशन लिख सकेगी एक नोट अपने डायरी में कि हमने इसको ये कहा था, अगर ये गिल्टी ना होता तो ही कुड हैव डन इट, या इसको प्रॉब्लम ना होती तो ये हमें राइट्स दे देता. बिल्कुल. ठीक है. अच्छा, अब वो रख लेगी मगर कमीशन कांट फोर्स हिम. हाँ, कमीशन फिर जब अपना फैसला देगी तो अपनी जजमेंट में लिखेगी कि ये एक चीज हुसैन हक्कानी के खिलाफ गई, ये चीज उसके खिलाफ गई हमारे ज़हन में, हम मुतमईन नहीं है कि ये चीज ऐसी हुई है, ऐसी हुई है, ऐसी. तो ये सारी चीजें चलेगी आगे. हुसैन हक्कानी साहब को फोर्सिबली वापस नहीं लाया जा सकता. हुसैन हक्कानी साहब को भी ड्यू प्रोसेस मिलना चाहिए और उसके बाद कमीशन अपना फैसला करे कि इस केस में इतना पानी है कि ये इंक्वायरी जो है रेकमेंड करे कि फुल फ्लैश केस होना चाहिए. अब मैं समझता हूं कि मेरी ये व्यू है कि अगर ये फुल फ्लैश केस बना तो मैं आपको आज प्रिडिक्ट कर देता हूं कि ना मंसूर इजाज कोऑपरेट करेगा, ना हुसैन हक्कानी कोऑपरेट करेगा, और ना ही हमारे कुछ रियासत के इदारे वो भी इंटरेस्ट नहीं शो करेंगे. और गवर्नमेंट ने क्योंकि केस प्रोसिक्यूट करना है तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि गवर्नमेंट करेगी. इससे बेहतर ये है कि इस दलदल में ना फंसा जाए. अब आप मुझसे पूछ सकते हैं कि आप ये क्यों कहते हैं कि रियासत के इदारे इंटरेस्टेड नहीं है. एग्जैक्टली, मैं वही आ रहा था. वो मेरे जहन में एक बात ये आती थी जो मैंने शुरू में भी कही है कि जिस तरह से जनरल पाशा की टेस्टिमनी हुई, द वे ही वाज बीइंग क्रॉस एग्जामिन्ड,
میں آپ کو بتاؤں جب میں نے ان کی ٹیسٹمنی پڑھی اسی یاد ہوگا کہ ہم نے یہیں بیٹھ کے ڈسکس کیا تھا کہ جب جنرل پاشا آئیں گے وہ اس وقت بڑی ہاسٹیلٹی تھی بالکل کہ جب جنرل پاشا آئیں گے تو یہ جو وکیل صاحب ہیں بخاری صاحب یہ تو بڑا چمڑا اتار دے گا. He is a criminal lawyer. He is used to insulting people, humiliating people, pushing people, pressurizing people, extracting information. You know, یہ lawyers کے جو tactics ہوتے ہیں. Cross examination ہوتی ہے hard core. And they treat everybody like a criminal. ٹھیک ہے نا. تو عرض یہ ہے کہ تو I was expecting کہ جب یہ ہوگا فائر ورکس ہوں گے اور مجھے یہ بات پسند نہیں آ رہی تھی. میں نہیں چاہتا تھا کہ ہماری ڈی جی ISI کو اس قسم کی ٹریٹمنٹ میٹ آؤٹ کی جائے اور مجھے افسوس تھا کہ اب یہ ہوگا اور اس میں کسی کا فائدہ نہیں ہوگا. اب جب اس دن یہ ٹیسٹمنی ہوئی تو آئی واز شیل وی سے پلیزنٹلی ہیپی سرپرائزڈ. کیا سب سے پہلے بریک لے لوں میں آپ کو پھر بتاؤں گا 5 ریزن ایگزیکٹلی وائی آئی تھنک کہ یہ بڑی سافٹ ٹیسٹمنی تھی, سافٹ کراس ایگزامینیشن تھا. اور کیوں تھی اور کیوں ایسے سافٹ کیوں تھی اس کے پیچھے کیا تھا ناظرین, اس کے پیچھے کیا تھا؟ جنرل پاشا کی ٹیسٹمنی اتنی سافٹ کیوں تھی؟ ان سے ہلکے پھلکے سوالات کیوں پوچھے گئے؟ سخت سوالات جس طرح وکیل پوچھتے ہیں کیوں نہیں پوچھے گئے؟ اس کے بارے میں بات کریں گے بریک کے بعد. اور بھی بہت کچھ ہے آپ کے ساتھ ڈسکس کرنے کے لیے. ہمارے ساتھ رہیے گا.